जिस तरह से ड्राइविंग सीखने के लिए पुराने मॉडल की फॉक्सी बेहतरीन गाड़ी समझी जाती थी, उसी तरह से YouTube चैनल से कुकिंग सीखने वालों के लिए बकरीद एक बेहतरीन सीजन होता है, जब ढेर सारा गोश्त दस्तयाब होता है तजुर्बात करने के लिए। दोस्तों, बकरीद आने वाली है और आपको पता है हम पाकिस्तानियों की बकरीद का आगाज कलेजी से और बकरीद के गोश्त का अख्तिताम पाए से होता है। आज हम पाकिस्तान में बकरीद पे कुछ बात करते हैं। ये आज के वीडियो का पहला हिस्सा है। आज हम कुर्बानी तक जाएंगे और फिर कुर्बानी होने और उसका हिस्सा बंटने की बातें हम दूसरे पार्ट में करेंगे। तो आज का व्लॉग शुरू करते हैं। इससे पहले अगर आपने मेरा चैनल अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज मेरा चैनल सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन प्रेस करें। दोस्तों, आपने अमूमन नोट किया होगा तकरीबन तमाम त्यौहार जो होते हैं ना वो औरतों के होते हैं। चाहे वो शबरात का हलवा बनाना हो, चाहे वो मिलाद हो, चाहे ईद हो, चाहे शादी ब्याह की तकरीब हो, मेहंदी हो, जूता छुपाई की रस्म हो, वलीमा हो, हर चीज में औरतें आगे आगे होती हैं। हम आदमियों के पास अगर कोई सीजन होता है जो सिर्फ और सिर्फ हमारा होता है तो वो बकरीद का सीजन है। ये सीजन वो सीजन है जिसमें मर्द सब चीजें भूल जाता है, दादा पोते को भूल जाता है, बाप बेटे को, भाई भाई को, यहाँ तक के आशिक भी जो हैं अपनी मंगेतर को भूल जाते हैं और सारे के सारे आदमी अपने जानवर में मगन हो जाते हैं। बकरीद आते ही जो सबसे अहम बात हमारे कान में सुनाई देती है, कितने का लिया। किसी के साथ भी जानवर देखते ही ये लफ्ज यानी कितने का लिया पूछना उतना ही जरूरी है जितना हम पाकिस्तानियों को फ्रूटो जूस का खाली डब्बा देखने के बाद उसको फाड़ना जरूरी है। मुझे आज तक समझ में नहीं आया कि ये इंक्वायरी क्वेश्चन जो है वो शायद हमारे रस्म में हो गई है। जिस तरह से अस्सलाम वालेकुम के बाद वालेकुम अस्सलाम कहा जाता है, इसी तरह किसी के साथ भी जानवर देखने के बाद उसकी कीमत पूछी जाती है। और इस मौसम में अचानक ऐसे एक्सपर्ट नमूदार हो जाते हैं जो जानवर को देखते ही वो उसका वतन मालूम यानी किस सूबे सिंध और पंजाब के किस गांव के इलाके का है, उसका कितना वजन है, उसमें से कितना गोश्त निकलेगा, कितनी चर्बी है, कितने पट्टे हैं, हड्डियां उसकी किस मियार की और खाल उसके किस क्वालिटी की है, वो देखते ही पहचान जाते हैं। और आम तौर पे वो इंक्वायरी करते हैं और ये जांचने की कोशिश करते हैं कि ये बंदा जो लेकर आया है कहीं ये मार्केट में ठग तो नहीं लिया गया। और उसके बाद सारी तारीफ करने के बाद कहते हैं कि थोड़ी सी मेहनत और कर लेते, एक आध घंटा, तो आपको इसी कीमत में इससे बेहतर जानवर मिल जाता। और कहीं खुदा न खास्ता सामने वाला जो है उनकी तवक्का से कहीं कम कीमत पे लेकर आया हो तो फिर वो इस बात पे शक करते हैं कि कहीं ये 2 दांत के बजाय 4 दांत और 6 दांत का तो नहीं है। दांत इस मौसम में तकरीबन सारे ही लोग जो है डेंटिस्ट बने हुए होते हैं। जानवर के दांत देखना, उसके दांत गिनना और दांत पे बात हो रही होती है और पीठ पीछे इस तरह की बातें सुनने को मिलती हैं। फलाने का जानवर देखा, क्या खूबसूरत जानवर है, फलाना ठग के आ गया, 1 लाख में ऐसा जानवर लेकर आया है जो मैं पिछले साल 70 का लेकर आया था। हर साल बकरीद का आगाज जो है वो इस जुमले से होता है कि इस साल कुर्बानी बहुत मुश्किल काम है, जानवर बहुत महंगा है। ये वो लफ्ज है जहां से बकरीद का आगाज होता है और उसके बाद हर साल चांद रात आते आते ये हाल होता है कि गलियों में इतने जानवर बने हुए होते हैं अल्हम्दुलिल्लाह कि उन गलियों से गुजरने का वक्त भी नहीं होता। नौजवानों का तो ये एक सीजन होता है, वो अपनी गाय से प्यार करते हैं, अपनी गाय को लेकर टहलाते हैं, पूरे इलाके में लेके शान से फखर से घूमते हैं। इतना शानदार जानवर, उससे ज्यादा फखर से उसको साथ चलने वाले की शान होती है और साथ 4-6 उसके चेले चमाटे पीछे पीछे बिल्कुल उसी तरह से चल रहे होते हैं जिस तरह से शादी की तकरीब में निकाह के बाद दूल्हा के दोस्त उसको सिगरेट पिलाने बाहर लेके जाते हैं। इसी तरह से हमारे नौजवान जो है 4-6 वो अपनी गाय को गली गली मोहल्ले मोहल्ले घुमा रहे होते हैं। और इस गली गली मोहल्ले मोहल्ले घुमाने का मकसद भी जो होता है ना वो सिर्फ ये होता है कि उनकी गली में बार बार जानवर को लेके जाना और वो आए और खिड़की से झांक लें तो उनके जानवर के पैसे वसूल हो जाते हैं। दोस्तों, आपने नोट किया होगा कि मैं बार बार लफ्ज जानवर इस्तेमाल कर रहा हूं क्योंकि इस सीजन में गाय, बैल, बछड़ा ये सारे अल्फाज जो हैं मतरूक हो जाते हैं, उसके बजाय लफ्ज जानवर आ जाता है। और लफ्ज जानवर जो है बड़े जानवर को कहा जाता है, गाय बकरे को। जबकि बकरे वाले आजकल, हालांकि बकरा बहुत कीमती चीज है, बकरे का गोश्त भी बहुत महंगा और बकरे की डिशेज भी बहुत ज्यादा बनती हैं, लेकिन 60,000 का बकरा लेके भी आप जो है ना अजीब सा कंफ्यूज से लगते हैं क्योंकि 3-4 लाख रुपए की गाय लेकर आने वाले जो लोग हैं जब वो गाय लेके निकलते हैं 60-70 हजार का जो बकरा है, इतना ऐसा लगता है कि आप सोचते हैं कि चलो जाओ इसको वापस खूंटे से बांध दो। दोस्तों, जानवर जब मोहल्ले में आता है
تو وہ منظر جو ہوتا ہے وہ بھی بڑا شاندار ہوتا ہے، خاص طور پہ اگر جانور بڑا ہو تو علاقے کے سارے بچے جو ہے اس گاڑی کے گرد جمع ہو جاتے ہیں، ایک عجیب سی بز سی ہوتی ہے، سارے بچے شور کر رہے ہوتے ہیں، جبکہ محلے کے جو بزرگ اور ہم جیسے جو لوگ ہوتے ہیں تھوڑا سائیڈ میں کھڑے ہو کے لیکن معائنہ کر رہے ہوتے ہیں کہ جانور کتنے کا آیا ہے، کہاں سے لایا ہے، کیا کچھ ہے۔ اور جتنے بچے کھڑے ہوئے ہوتے ہیں، یقین کریں دوستو، ان میں سے کسی کو بھی اس جانور سے کوئی دلچسپی نہیں ہوتی، ان کا واحد شغل یہ ہوتا ہے کہ کسی طرح سے اترتے ہوئے یہ گائے بھاگ جائے اور پھر ہم سب اس کے پیچھے بھاگیں، کیونکہ قربانی کے بقرعید کے سیزن میں جانور کا بھاگ جانا اور اس کے پیچھے لوگوں کا بھاگنا یہ ایک انتہائی تھرلنگ منظر ہوتا ہے۔ اگر کبھی علاقے میں کسی کی گائے بھاگ جائے تو اس کے بعد جب لوگ بھاگنا شروع کرتے ہیں تو تھوڑی دیر میں اتنے لوگ گائے کے پیچھے بھاگ رہے ہوتے ہیں کہ لگتا ہے اولمپک کی میراتھن شروع ہو گئی اور کئی سو لوگ جو ہیں وہ اس مقابلے میں حصہ لے رہے ہیں، اور اتنے سارے لوگوں کو دیکھ کے وہ گائے جو تھوڑی دور آگے جا کے رک جانے کے چکر میں ہوتی ہے وہ مزید گھبرا کے بھاگنے لگتی ہے کہ یہ سب میرے پیچھے ہی کیوں بھاگ رہے ہیں۔ قربانی ایک مذہبی فریضہ ہے، لوگ کرتے ہیں، بڑے ذوق و شوق سے کرتے ہیں، کچھ لوگ پورے سال پیسے جمع کر کے کرتے ہیں، کچھ لوگوں کو تو میں نے دیکھا پورے سال بنیان میں گھومتے ہیں لیکن جب جانور لے کر آتے ہیں تو کار والوں کو بھی شرمندہ کر دیتے ہیں، اور کچھ لوگ جو پورے سال کار میں گھومتے ہیں وہ پتہ چلتا ہے کسی مسجد میں حصہ لے رہے ہیں۔ لیکن بہرحال یہ ہر آدمی کی اپنی نیت، اپنی استطاعت کے اوپر ہے۔ لیکن ایک طبقہ اور بڑا بقرعید کے زمانے میں ایک طبقہ جو ہے وہ اور نمودار ہوتا ہے، یہ وہ طبقہ ہے جو لوگوں کو یہ تلقین کرنے کی کوشش کر رہا ہوتا ہے کہ قربانی کے پیسوں سے واٹر کولر لگوا دیا جائے۔ مجھے آج تک سمجھ بھی نہیں آیا کہ یہ واٹر کولر لگوانے والے لوگ جو ہیں ان کو صرف قربانی کا جانور ہی کیوں نظر آتا ہے، جبکہ قربانی کا جو گوشت ہے وہ غریبوں اور ناداروں تک پہنچ ہی جاتا ہے، اور یہ ایک سیزن ہوتا ہے جس میں غریب سے غریب انسان کو بھی کچھ دنوں کے لیے گوشت کھانے کو مل جاتا ہے۔ جن کو پورے سال گوشت کھانے کو نہیں ملتا ان کو بھی بقرعید کے زمانے میں گوشت کھانے کو مل جاتا ہے، لیکن ان کو واٹر کولر یاد آتا ہے۔ آج تک آپ نے کبھی سنا کہ کسی نے یہ آپ کو مشورہ دیا ہو کہ آئی فون بیچ کے انفینکس موبائل لے لو اور جو باقی پیسے بچیں اس سے کسی کا علاج یا کسی غریب لڑکی کی شادی کرا دو؟ ایسے موقع پہ ان کو یاد نہیں آتا۔ ہیپی نیو ایئر منانے یہ جو ہے نا باہر ملک چلے جاتے ہیں، لیکن قربانی کے جانور کو دیکھتے ہی ان کو غریب کی شادی، واٹر کولر اور اس طرح کی ہمدردی کے کام۔ میں یہ نہیں کہتا کہ یہ سب ہمیں نہیں کرنے چاہیے، اور یہ سب کچھ ہوتا ہے۔ اگر آپ غور کریں، سیلانی ہو، JDC ہو، عالمگیر ویلفیئر ٹرسٹ ہو، انڈس ہاسپٹل ہو، یا ایسی سینکڑوں مثالیں ہمارے سامنے موجود ہیں، یہ سب فلاحی ادارے جو ہیں یہ بھی انہی لوگوں کے چندے سے چل رہے ہیں جو لوگ قربانی کا جانور لے کر آتے ہیں، کیونکہ وہ لوگ جو اس طرح کی واٹر کولر دینے والی باتیں کرتے ہیں یہ تو دبئی میں شاپنگ کرتے ہیں۔ ان کو صرف اور صرف ہمارے اوپر اعتراض کرنا ہوتا ہے، ہماری رسم، ہماری خوشی، ہر خوشی کے موقع پہ آ کے انہوں نے یہ سمجھ لیں ہم پاکستانیوں کی وہ پھپھو ہیں جنہوں نے ہر شادی میں آ کے کوئی نہ کوئی رنگ میں بھنگ ضرور ڈالنی ہوتی ہے۔ تو ایسے لوگوں کی باتوں پہ تو آپ بالکل بھی یقین نہ رکھیں۔ اس بار بھی جانور بہت مہنگا آیا ہے، قربانی نہیں ہو سکے گی، اور میری بات یہ یاد رکھیے گا اس سال جب آپ مارکیٹ جائیں گے تو آپ کو جانور بہت مہنگا لگے گا، لیکن انشاءاللہ آپ بھی گائے لے کر آئیں گے، آپ کا پڑوسی بھی لے کر آئے گا، اور عید کے موقع پہ ہم گلی گلی میں قربانی کا منظر دیکھیں گے۔ میں شروع میں بتا چکا ہوں کہ عید کے دن والے جو منظر ہے وہ میں اس کو آپ کو بعد میں ڈیٹیل سے بتاؤں گا۔ آج کے لیے اتنا ہی۔ آج کا ولاگ کیسا لگا کمنٹ کر کے بتائیے گا، ملیں گے اگلے کسی ولاگ کے ساتھ۔ شکریہ۔